अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। आज 14 अक्टूबर 2022 है और आज दिन है जुमअतुल मुबारक का। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान के लिए अगले 72 घंटे बड़े अहम हैं। अगले 72 घंटों के अंदर पाकिस्तान के मुस्तक़बिल का बड़ा फैसला होने जा रहा है। आप जानते हैं इतवार के रोज़ पाकिस्तान के अंदर 11 हलकों में ज़िमनी इलेक्शन हो रहे हैं। ये ज़िमनी इलेक्शन पाकिस्तान की हकीकी आज़ादी के लिए बड़े अहम हैं। इमरान खान को हराने के लिए इस वक्त पूरी मंसूबा बंदी हो चुकी है। कराची के अंदर, लाहौर के अंदर, इस्लामाबाद के अंदर बैठे हुए लोगों की जानिब से बाकायदा ये प्लान किया गया है कि इमरान खान को पंजाब के ज़िमनी इलेक्शन की तरह यहाँ जीतने नहीं दिया जाएगा। इमरान खान को हराया जाएगा और जब यहाँ से इमरान खान को हरा दिया गया तो फिर इमरान खान की जो ताकत है वो भी टूट जाएगी और इमरान खान के जो कारकुन हैं, लोग हैं, वो मायूस हो जाएंगे। पिछले 6 महीनों से जिस स्ट्रेटजी पर गद्दार और दुश्मन अमल किए हुए हैं वो स्ट्रेटजी यही है कि लोगों को मायूस कर दिया जाए, लोगों को इतना सिस्टम से नफरत बिठा दी जाए कि लोग ना तो लड़ें और ना ही उठें और ना ही मुकाबला करें, वो खामोश होकर घर बैठ जाएं। चुनांचे नाज़रीन किराम, आज पाकिस्तान के अंदर लोगों की ये राय बन चुकी है कि ये गद्दार और ये दुश्मन पाकिस्तान को तबाह कर रहे हैं और इनसे लड़ने की जितनी भी कोशिश की जाए वो शायद कारगर ना हो। इसलिए लोगों के अंदर मायूसी फैलाई गई है। दुश्मन की यही चाल होती है, दुश्मन का यही आला हीला होता है और दुश्मन यही चाहता है कि लोगों के अंदर मायूसी फैल जाए। अगर लोग मायूस हो जाएं तो फिर दुश्मन जीत जाता है। और नाज़रीन इकराम, इसके मुकाबले में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान पाक के अंदर क्या इरशाद फरमाते हैं, ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, कि मेरे बंदों मेरी रहमत से मायूस मत हो। यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बंदों को ये ख़ास तौर पर हिदायत करते हैं, ये हुक्म देते हैं कि तुमने चाहे जितने मर्जी गुनाह कर लिए हों लेकिन कभी मायूस मत होना कि अब क्या होगा, बल्कि अल्लाह से तौबा कर लेना, अल्लाह तुम्हें माफ़ कर देगा। जब अल्लाह उम्मीद दिलाते हैं तो बंदों को उस उम्मीद के दामन को हमेशा पकड़े रखे रहना चाहिए, ना ये कि बंदे मायूस हो जाएं। अगर हर कोई शख्स ये मायूसी में चला जाएगा कि हमें क्या है, अगर ये चोर और डाकू मुसल्लत हैं और ये इक़्तिदार से नहीं हटते हैं और ये जुल्म कर रहे हैं, हम इनका मुकाबला नहीं कर सकते हैं। अगर हर कोई शख्स यही उम्मीद लगा के बैठ जाएगा कि चूंकि हम मुकाबला नहीं कर सकते हैं लिहाजा ये जो चाहें करते रहें, इनको रोकना बड़ा मुश्किल है, तो फिर याद रखें आज सिर्फ वो इस्लामाबाद पर काबिज हैं, वो वहाँ से पाकिस्तान का ख़जाना लूट रहे हैं। कल को वो हर घर में दाखिल होंगे और हर घर के अंदर से वो लूट मार करेंगे और आपको ग़ुलाम बना लेंगे। इसलिए कभी भी मायूस मत होना है और कभी भी किसी भी सूरत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत से मायूसी की उम्मीद भी नहीं लगानी है, बल्कि हमेशा उम्मीद के दामन को पकड़े रहना है। अब नाज़रीन किराम, हो क्या रहा है, अगले 72 घंटे पाकिस्तान की सियासत में किस तरह से अहम है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। आप जानते हैं एक तो ज़िमनी इलेक्शन हो रहा है और इस इलेक्शन में इमरान खान को हराने की पूरा मनसूबाबंदी है और इमरान खान भी अगले 72 घंटों का इंतज़ार कर रहे हैं। अभी तक इमरान खान ने लॉन्ग मार्च की कॉल नहीं दी है। वो हर बार यही कहते हैं कि लॉन्ग मार्च बहुत करीब है, लॉन्ग मार्च बहुत करीब है, मैं कॉल देने वाला हूँ। वो कॉल कब होगी, ये बड़ा अहम सवाल है। और यहाँ पर नाज़रीन किराम, एक और जो परेशानी है वो ये है कि गद्दारों की नींदें उड़ गई हैं, नींदें हराम कर दी हैं। इमरान खान अब आग में कूद पड़े हैं, एक ऐसी आग जिससे दुश्मन बड़े परेशान हैं। चुनांचे नाज़रीन किराम, इमरान खान ने कल रात को आज़म सवाती, जिनके एक ट्वीट पर उनको गिरफ्तार किया गया, उस पर इमरान खान ने बड़ा अग्रेसिव रद्द-ए-अमल दिया है। इमरान खान ने आज़म सवाती की गिरफ्तारी पर एक ट्वीट के अंदर यह बात कही है कि गद्दार अब अपनी खैर मनाएं। इमरान खान ने लिखा, NRO2 के हवाले से एक ट्वीट पर आज़म सवाती को ज़ेर हिरासत तशद्दुद का निशाना बनाया जाना हमारी तारीख का एक और शर्मनाक वाक़या है। क्या धौंस और तशद्दुद से लोगों को किसी फ़र्द या इदारे के एहतराम पर मजबूर किया जा सकता है? ये बड़ा अहम बात लिखी है, जुमला बड़ा अहम है। क्या धौंस और तशद्दुद से
لوگوں کو کسی فرد یا ادارے کے احترام پر مجبور کیا جا سکتا ہے۔ قرآن پاک ہمیں سکھاتا ہے کہ عزت اور ذلت کا واحد مالک خدائے بزرگ و برتر ہے، جو ہمیں ہمارے اعمال کے مطابق ان میں سے کسی ایک کا حقدار بناتا ہے۔ وہ سب جنہوں نے سب سے بڑے مجرموں کو قومی خزانے پر اربوں کا ڈاکہ ڈالنے کے بعد احتساب سے فرار ہی کی نہیں، بلکہ ایک مرتبہ پھر اقتدار میں آنے کی اجازت دی، ان کے مقدر میں ذلت لکھی جا چکی ہے۔ یعنی جنہوں نے پاکستان کے اوپر چوروں ڈاکوؤں کو مسلط کروایا وہ اب ذلیل ہوں گے، ان کو کوئی عزت نہیں ملے گی۔ عوام جان چکی ہے کہ ڈاکوؤں کو سہولت کس نے دی اور غداروں کو کس نے پاکستان پر مسلط کیا۔ اب ان کی مقدر میں ذلت لکھی جا چکی ہے۔ یہ عمران خان نے لکھا ہے، یہ بڑا اگریسو بیان ہے، بڑا اگریسو ٹویٹ ہے عمران خان کا۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام، عمران خان نے گزشتہ روز جو مردان کے اندر ایک خطاب کیا اور راولپنڈی کے اندر ایک خطاب کیا، اس کے اندر بھی عمران خان نے اسی طرح کی زبان استعمال کی، اسی طرح کی گفتگو کی۔ انہوں نے کہا کہ ادارے اگر یہ سمجھتے ہیں کہ تشدد کر کے عزت کروا لیں گے تو یہ ان کی بھول ہے، یعنی ہمارے لوگوں کو ماریں گے پیٹیں گے اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ان کی عزت کریں گے، یہ ان کی بھول ہے۔ گویا کہ عمران خان اب اگریسو ہو چکے ہیں، اب انہوں نے کشتیاں جلا دی ہیں اور انہوں نے تیر کمان سے نکال دیے ہیں اور عمران خان کے تیر بھی نشانے پر لگ رہے ہیں۔ ناظرین کرام، عمران خان کے پاس ابھی تک ایسے خفیہ تیر ہیں جن کو انہوں نے چلایا تو ہے اور وہ نشانے پر بھی لگے ہیں، لیکن دشمنوں کو سمجھ نہیں آ رہی ہے۔ وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ دشمن چاہتے ہیں کہ عمران خان لانگ مارچ کرے۔ اب یہ عمران خان کا لانگ مارچ نون لیگ بھی چاہتی ہے، ان کے سہولت کار بھی چاہتے ہیں، اور اسی طرح سے نون لیگ کے مارچ کو اتحادی جماعتیں بھی چاہتے ہیں۔ ایک وجہ تو یہ ہے کہ رانا ثناءاللہ جیسے لوگ چاہتے ہیں کہ کسی طرح سے عمران خان لانگ مارچ کرے، ہم 25 مئی کی طرح ان کے لانگ مارچ کو ماریں توڑیں ختم کریں، اور پھر لوگوں میں ایک مرتبہ پھر مایوسی ہو جائے اور لوگ سمجھیں کہ ہم تو کچھ نہیں کر سکتے ہیں، یہ غدار ہی ہیں، انہی کے پاس طاقت ہے۔ ایک تو یہ بھی وجہ ہے۔ دوسری وجہ یہ بھی ہے کہ کچھ لوگوں کے مفادات جڑے ہوئے ہیں عمران خان کے لانگ مارچ سے۔ کچھ لوگوں کو اپنی ترقیاں چاہیے، کسی کو تعیناتی چاہیے، کسی کو پیسے چاہیے، کسی کو وزارت چاہیے، کسی کو مستقبل کے اندر ایک کرسی چاہیے، اور کسی کو مستقبل میں جو ایک طرح سے ایڈجسٹمنٹ ہے وہ چاہیے۔ تو بڑی کوشش ہو رہی ہے کہ عمران خان لانگ مارچ کریں اور اس لانگ مارچ پر کوئی تشدد کر کے ہم پریشر بڑھائیں۔ تو اس لیے یہ بھی ایک کوشش ہو رہی ہے کہ عمران خان لانگ مارچ کریں، لیکن عمران خان نے ابھی تک لانگ مارچ نہیں کیا، کیونکہ وہ انتظار کر رہے ہیں کہ میرا دشمن ساری چالیں چلے، میرا دشمن اور مخالف جب سارے پتے استعمال کرے گا، جب وہ تھک جائے گا تو پھر وہ اپنی چال چلیں گے۔ میں نے آپ کو ایک دفعہ پہلے بتایا تھا کہ عمران خان تھکا کر مارے گا، وہ ان کو ایسے آسانی سے نہیں چھوڑے گا۔ عمران خان کو وہ تھکانا چاہتے ہیں، وہ عدالتوں میں پیشی کرواتے ہیں، عمران خان جاتا ہے، اس کے پاس اسٹیمنا ہے، لیکن عمران خان ان کو تھکا کر مارے گا، اور یہ عمران خان کر رہے ہیں۔ چنانچہ بلڈ پریشر ہائی ہو گیا ہے، راتوں کو نیند نہیں آ رہی ہے، اور ڈپریشن اتنا زیادہ ہو گیا ہے کہ سمجھ نہیں آ رہی کہ کریں تو کریں کیا۔ بلکہ جو کچھ لوگ ہیں وہ تو ڈپریشن بلڈ پریشر کی وجہ سے دیواروں میں ٹکرے بھی مار رہے ہیں کہ سمجھ نہیں آ رہی کہ کریں تو کریں کیا کریں۔ بہرحال رات گئے رانا ثناءاللہ نے ایک اور بھڑک ماری ہے اور دھمکی دی ہے اور کہا ہے کہ عمران خان تم آؤ تو صحیح، جتھوں کے ساتھ ہم تمہیں الٹا لٹکائیں گے اور پھر تمہاری جان کی ہم ذمہ داری قبول نہیں کرتے ہیں۔ یعنی رانا ثناءاللہ نے ایک طرح سے دھمکی دی ہے کہ عمران خان اگر تمہیں کسی نے مار دیا تو ہم ذمہ دار نہیں ہوں گے۔ لیکن ناظرین اکرام، ان کی یہ بھول ہے، یہ عمران خان کا ایک بال بھی بیکا نہیں کر سکتے۔ اگر کریں گے تو ان میں سے کوئی نہیں بچے گا، اور پھر یہ ان کی بھڑکیں اور یہ ان کے پیچھے والے بھی کوئی نہیں ہوں گے۔ یہ ایسا انقلاب آئے گا، ایسا خونی انقلاب آئے گا کہ ان کی نسلیں تک برباد ہو جائیں گی۔ بہرحال ناظرین اکرام، یہ ویڈیو عام کر دیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارا فیس بک پیج ہے غلام نبی مدنی آفیشیل، اسے لازمی فالو کر لیں۔ ہمارا یوٹیوب چینل ہے غلام نبی مدنی، اسے بھی سبسکرائب کر لیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔